आजमाइश आ गया फिर ज़हनी आजमाइश आ गया। अल इल्मु नूर है जिसके सीने में सजा सीना वही पुर नूर है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, मदनी चैनल का सिलसिला है ज़हनी आजमाइश और सीजन 17 है और 8वें सिलसिले पर हम पहुंच गए हैं। 7 प्रोग्राम हो गए, 7 टीमें अगले राउंड में चली गई हैं। 8वां प्रोग्राम है, आज 8वीं टीम की तलाश है। मगर आज का मुकाबला यूं एक अनोखा है कि 2 टीमों के दरमियान नहीं बल्कि 3 टीमों के दरमियान है। ये वो 3 टीमें हैं जो 1-2 नंबर से ही बड़े क्लोज मुकाबले के बाद पीछे रह गई थी, जिनमें चिश्तियां है, इस्लामाबाद है और खैबर पख्तूनख्वा से स्वात की टीम है। आज इन तीनों में से 2 टीमें हमसे जुदा होंगी और एक टीम होगी जो अपने सफर को आगे के लिए जारी रखेगी। देखना यह है चिश्तियां, इस्लामाबाद या स्वात, ये तो वक्त बताएगा। नाज़रीन, आप भी हमारे साथ इल्म दीन हासिल करने की नीयत से शामिल रहिए। आपसे भी सवालात होंगे, वहाँ मौजूद नाज़रीन से भी, यहाँ मौजूद हाज़रीन से भी सवालात और तहाइफ की तकसीम जारी रहेगी। हमारे साथ रहिए। आइए प्रोग्राम को लेकर आगे चलते हैं। कल नाज़रीन 7वां मुकाबला था। आइए 7वें मुकाबले में कौन सी टीम आगे चली गई, कौन सी पीछे रह गई, कुछ झलकियां आपको दिखाते हैं। मदनी चैनल का सिलसिला है ज़हनी आजमाइश, उसमें हम सब मौजूद हैं। इल्म की तो नूर है, हाँ बिल्यकीन नूर है। इल्म की तो नूर है। शैतान का फंदा क्या है? शैतान का फंदा दुनिया और दुनिया से ताल्लुक़ रखने वाली हर चीज़ है। सिर्फ वही इससे महफूज होते हैं जिनका ताल्लुक़ अल्लाह अज़्ज़ व जल से है। इसके अलावा दुनिया की हर चीज़ शैतान का फंदा है। दुनिया का माल और दुनिया की दौलत वगैरह सब चीज़ें शैतान का फंदा है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अना लहा कह के आसियों को वो लेंगे आगोश मरहमत में। अजीज इकलौता जैसे माँ को उन्हें हर एक यूं गुलाम होगा। हाय हाय, जवाब दुरुस्त दे दिया है। बारी है मुईज अली पेशावर से। जनाब, आयतल कुर्सी एक मुकम्मल सूरत है। गलत। उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला का एक लक़ब अतीक है। गलत। खतीब के लिए खुतबा देते वक्त काबे को पीट करना सुन्नत है। सही। हजरत आयशा हजरत उमर बिन खत्ताब की साहबजादी नहीं थी। सही। मस्जिद कुबा को बैतुल मुक़द्दस से खास निस्बत हासिल है। गलत। 5 के 5 सही जवाब दे दिए हैं। अनबिलीवेबल जनाब। उस्कुरुल्लाह। बड़ी प्यारी कोशिश की चिश्तिया वालों ने, कई नंबर का फर्क था और आखिर में बराबर भी हो गए, लेकिन पेशावर वालों ने कमाल किया। जनाब, पेशावर की टीम कल आगे चली गई है। दूसरी खैबर पख्तूनख्वा की टीम भी तैयारी करके आई होगी कि हम भी अगले राउंड में क्वालिफाई करें, मगर सामने 2 टीमें तैयारी के साथ बैठी हैं, एक चिश्तिया, एक इस्लामाबाद। आइए तीनों टीमों से तारुफ हासिल करते हैं, मगर पहले कल आपसे एक सवाल किया गया था, उसका जवाब और उसकी कुरानदाजी। जी, मदनी चैनल के नाजरीन, जो कल सवाल किया गया था वो ये था कि हज़रत सैयदना इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाहि ताला अलैह का विसाल कब हुआ? तो इसका जवाब है 26 जमादुल ऊला 162 हिजरी। इस्लामी महीनों के फ़ज़ाइल इस रिसाले में ये जवाब मौजूद है। हमारे पास जो नाम आए, आतिफ अली अत्तारी मंडी बहाउद्दीन, मोहम्मद नाजिर अंजुम पाकपतन बिनते इकबाल अत्तारी चकवाल, बिनते इसरार अहमद बोरेवाला, मोहम्मद आसिफ रज़ा अत्तारी ढेरकी, मोहम्मद बख्श अत्तारी घोटकी, अतहर हुसैन बिनते अब्दुल मालिक अत्तारी एबटाबाद, मोहम्मद ज़ैन अमजदी दारुल उलूम अमजदिया कराची, अहमद अली अत्तारी फैसलाबाद, मोहम्मद रब नवाज अत्तारी, मोहम्मद काशिफ। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल हमारे नात ख़ा अहमद भाई कुरानदाजी करेंगे। और नाम निकला है मोहम्मद काशिफ। मोहम्मद काशिफ जामशोरों से
آپ ہم سے رابطہ کیجیے، انشاءاللہ عز و جل آپ کا تحفہ آپ تک پہنچایا جائے گا. چلیے جناب، یہ سوال بھی ہو گیا. آج کا سوال ذہنی آزمائش کوئز ایپلیکیشن میں، اگر ابھی تک آپ نے ذہنی آزمائش کوئز ایپلیکیشن ڈاؤن لوڈ نہیں کی تو ڈاؤن لوڈ کر لیں. روزانہ پروگرام میں ایک لائیو سوال کیا جاتا ہے. آج کا سوال، بیت المعمور کون سے آسمان پر ہے؟ 7ویں آسمان پر، تیسرے آسمان پر، چھٹے آسمان پر یا پہلے آسمان پر؟ ویسے یہ بھی سوال بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ بیت المعمور ہے کیا. چلے یہ سوال ہم آپ سے کریں گے، لیکن بیت المعمور کون سے آسمان پہ ہے؟ ذہنی آزمائش کو اس ایپلیکیشن پہ آپ نے جواب دینا ہے. ایک سوال جس کا جواب آپ نے میسج کے ذریعے دینا ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد کا نام کیا ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد کا نام کیا ہے؟ یاد رکھیے گا، ہم نے کنیت نہیں پوچھی ہے، ہم نے نام پوچھا ہے، آپ نے نام بتانا ہے. جناب اب باری ہے تینوں ٹیموں سے اپنا اپنا نام بتائیں گے. کیا مصروفیات ہیں یہ بتائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد بلال حسن شاہ ہے اور میرے والد محترم کا نام رضوان علی شاہ ہے. میں جامعۃ المدینہ فیضان رضا نیو سٹی واک اینڈ میں درجہ رابعہ یعنی 4th ایئر کا اسٹوڈنٹ ہوں اور میرا بیسیکلی تعلق تربیلا غازی کے گاؤں عیسیٰ سے ہے. چلے جناب ماشاء اللہ. جی اگلے اسلامی بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام جواد حسن اتاری ہے اور میرے والد صاحب کا نام مقبول احمد ہے. میں بیسیکلی سرگودا سے ہوں اور میں جامعۃ المدینہ فیضان مہر علی G11 اسلام آباد میں درجہ ثالثہ یعنی 3rd ایئر میں پڑھتا ہوں اور ساتھ ہی ساتھ دارالمدینہ انٹرنیشنل یونیورسٹی میں BS اسلامک اسٹڈیز کے 1st سیمسٹر کا بھی اسٹوڈنٹ ہوں. ماشاء اللہ. تیسرے اسلامی بھائی. محمد حذیفہ قادری بن زائد حسین اتاری. میں جامعۃ المدینہ فیضان اتار روات میں 3rd ایئر کا طالب علم ہوں اور میرا تعلق روات راولپنڈی سے ہے. چشتیاں کے اسلامی بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد حسن رضا ہے اور میرے والد صاحب کا نام محمد امیر اتاری ہے. میں جامعۃ المدینہ چشتیاں شریف میں 2nd ایئر کا طالب علم ہوں اور میرا بیسیکلی تعلق بھی شہر چشتیاں سے ہے. ماشاء اللہ. اگلے اسلامی بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد عبداللہ اتاری ہے. میرے والد صاحب کا نام عبد المجید ہے. میں بیسیکلی فوٹاباسکر ہائیسی ہوں اور میں جامعۃ المدینہ چشتیاں شریف میں 4th ایئر کا اسٹوڈنٹ ہوں. ماشاء اللہ. اگلے اسلامی بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام احمد یار ہے اور میرے والد محترم کا نام اللہ یار دلتانہ ہے اور میرا تعلق لڈن ضلع وہاڑی سے ہے اور میں قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد میں BS انٹرنیشنل ریلیشنز کر رہا ہوں. اچھا، آپ وہاڑی کے علاقے کا نام لوٹن لیتے ہیں، کیا نام ہے؟ لڈن. لڈن. یس سر. میں پہلے پریشان ہوا کہ لیوٹن جو ہے یہ لندن کے قریب ایک علاقہ ہے، پھر جب آپ وہاڑی کہتے ہیں تو میں UK سے واپس آ جاتا ہوں، تو یہ لڈن ہے. چلے جناب سوات کی طرف چلتے ہیں. جی رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد شاہ حسین ہے. میرے والد صاحب کا نام محمد صبور ہے اور میں جامعہ قادریہ سے فراغت حاصل ہوئی ہے مجھے اور ابھی سوات میں خطابت کے خدمات انجام دیتا ہوں. ماشاء اللہ. جی اگلے اسلامی بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام نعمت اللہ ہے اور میرے والد کا نام عبد الرزاق ہے. میں سوات کے علاقے میں اندم کا رہنے والا اور میں جامعہ کا طالب العلم ہوں. ماشاء اللہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام ریحان خان ہے، والد کا نام عالم شیر ہے اور دیر کے رہنے والے ہوں. ماشاء اللہ. چلے جناب تینوں ٹیموں کا تعارف بھی ہو گیا ہے. اب آپ کو بتاتے ہیں چونکہ آج 3 ٹیموں کے درمیان مقابلہ ہے، کچھ تبدیلی ہوتی ہے، کچھ سوال کم ہوتے ہیں، مگر سیگمنٹس کون کون سے ہیں آئیے آپ کو بتاتے ہیں. علم نور ہے، عشق کے بول، 1500واں جشن ولادت، فقہ حنفی اور اس کے دلائل تلاش کیجئے، قرآنی معلومات، سفر ہے مگر اکیلے. آئیے ناظرین پہلا راؤنڈ شروع کرتے ہیں. علم نور ہے. تین سوال ہوں گے، ویسے تو 5 سوال ہوتے ہیں مگر آج چونکہ 3 ٹیمیں ہیں تو تینوں ٹیموں سے 3 سوال ہوں گے. پہلا سوال کریں گے ہم اسلام آباد والوں سے. جو شخص اللہ اور اس کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت کرتا ہے اس کو دنیا اور آخرت میں کیا فوائد حاصل ہوتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو شخص اللہ و رسول عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرتا ہے دنیا میں اس کی تعریفیں ہوتی ہیں
اور آخرت میں سعادت مندی سے سرفراز ہوگا۔ نبی پاک علیہ السلام اللہ اور اس کے رسول علیہ السلام کی جو فرما برداری کرتا ہے، کیا خوبصورت بات حضرت سیدنا امام بیضاوی فرماتے ہیں کہ جو شخص اللہ پاک اور اس کے رسول کی فرما برداری کرتا ہے دنیا میں اس کی تعریفیں ہوتی ہیں اور آخرت میں سعادت مندی سے سرفراز ہوگا، یعنی یہاں بھی عزتیں بلند ہوتی ہیں، وہاں بھی عزتیں ملیں گی، پھر کیوں نہ ہم اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کریں۔ جواب درست دے دیا ہے۔ اللہ پاک نے نبی پاک علیہ السلام کو کتنی طرح سے حکم ارشاد فرمایا؟ ناظرین یہ بہت یونیک کوئسچن ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ پاک نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دو طرح سے حکم ارشاد فرمایا۔ نمبر 1، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہونے والی وحی ہے جسے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ کر سنایا کرتے تھے۔ نمبر 2، پیغام ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ارشاد فرماتے کہ محبوب یہ عمل کیجئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کام کو بجا لاتے۔ دو طریقے سے نبی پاک پر حکم ارشاد ہوتا تھا، ایک وحی کے ذریعے، دوسرا ایک پیغام پہنچایا جاتا تھا۔ جواب درست دے دیا ہے۔ کیا حضور علیہ السلام نے کبھی پیٹ بھر کر کھانا تناول فرمایا؟ شفا شریف میں ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھایا۔ بی بی عائشہ کا فرمان، اللہ پاک کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کبھی پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھایا۔ جواب درست دے دیا ہے۔ یہاں تمام عاشقان رسول کے لیے کیا خوبصورت دلاسا ہے کہ جن کے کھانے پینے میں یا جن کی دنیاوی نعمتوں میں بعض اوقات کمی ہوتی ہے تو وہ دل چھوٹا کر لیتے ہیں۔ ارے جن کے سبب کائنات بنی ہے انہوں نے کبھی پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھایا۔ کیا بات ہے؟ اسماء حسنہ سے کیا مراد ہے؟ اسلام آباد والوں سے سوال ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسماء حسنہ سے مراد وہ نام ہیں جن سے اللہ عز و جل کو پکارنے کا حکم دیا گیا ہے۔ چنانچہ پارہ 9 سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 180 ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اور اللہ ہی کے ہیں بہت اچھے نام اور اس کو ان سے پکارو۔ کیا بات ہے؟ اسماء حسنہ سے مراد اللہ پاک کے وہ نام ہیں جن سے اللہ پاک کو پکارنے کا حکم دیا گیا۔ جواب درست دے دیا ہے۔ وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا۔ کیا بات ہے؟ جناب باری ہے ہمارے چشتیاں والوں کی، کیا نبی پاک علیہ السلام کافروں کے لیے بھی رحمت ہے؟ جناب رحمت للعالمین ہے تو کیا وہ کافروں کے لیے بھی رحمت ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ پھر آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایمان والوں کے لیے بھی رحمت ہیں اور کافروں کے لیے بھی رحمت ہیں۔ ایمان والوں کے لیے دنیا اور آخر دونوں میں رحمت ہیں، اور کافروں کے لیے دنیا میں اس سے رحمت ہیں کہ یک بارگی کے عذاب کے آنے سے، زمین میں دنسنے سے اور عذاب سے ممنون رہتے ہیں۔ اور پھر آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں وہ نور ہوں جس کے ذریعے لوگ ہدایت حاصل کرتے ہیں۔ میں ایسی رحمت ہوں جس کے سبب لوگ ہدایت پاتے ہیں۔ جی ہاں میرے آقا، جو ایمان نہیں لاتے ان کے لیے بھی رحمت ہے کہ وہ زمین میں دھسا نہیں دیے جا رہے، ان کے چہرے مسخ نہیں ہو رہے، ان پر یک بارگی عذاب نہیں آتا، ورنہ پچھلی قوموں میں ایسا ہوتا تھا۔ جواب درست دے دیا ہے۔ ناظرین اب ایک وظیفہ ملنے جا رہا ہے آپ کو۔ بہت سارے لوگ ہوں گے جو قرضے میں ڈوبے ہوں گے، اور قرضے سے نجات مل جائے، قرضہ اتر جائے، اس کی دعا کیا ہے ہم سوات والوں سے پوچھیں گے۔ ادائیگی قرض کی دعا سنائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ادائی قرض کے لیے یہ دعا پڑھی جاتی ہے، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ اے اللہ عز و جل مجھے حلال رزق عطا فرما کر حرام سے بچا، اور اپنے فضل و کرم سے
अपने सिवा गैरों से बेनियाज कर दे। क्या प्यारी दुआ है, इसे याद कर लीजिए। अल्लाहुम्मा अक्फिनी बिहलालिका अन हरामिका व अगनिनी बिफदलिका अम्मन सिवाक। और तर्जमा तो कमाल है ना, काश ये तर्जमे पर भी अमल करने लग जाए तो कितने मसले हल हो जाएंगे कि अल्लाह पाक मुझे हलाल रिस्क अता फरमाकर हराम से बचा और अपने फजलो करम से अपने सिवा गैरों से बेनियाज कर दे। अल्लाह ये दुआ हम सब पे हक कबूल फरमाए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। तीन सवाल और तीनों के सही जवाब। आज माशाअल्लाह मुझे बताया गया है कि दीगर आशिकान रसूल के साथ साथ बहरिया टाउन कराची से भी बिजनेस कम्युनिटी के लोग और वहाँ के रहने वाले आए हैं। आपके इस काफिले को हम मरहबा कहते हैं माशाअल्लाह। और अभी कुछ देर बाद आपसे बात भी करेंगे और उसमें जो है वो ये भी बताया गया है कि ये भी कोई प्लानिंग हो रही है कि एक ज़हनी आजमाइश का सिलसिला कराची के बहरिया टाउन में भी होगा। चले देखें वो फिर कब होगा और कैसे होगा। अब जो सवाल है तीनों टीमों से, उसमें कुछ आपको स्क्रीन पर दिखाया जाएगा, आपको ऑप्शंस दिखाए जाएंगे। आप स्टॉप कहेंगे तो स्क्रीन रुक जाएगी और फिर उसी टॉपिक से मुताल्लिक आपसे सवाल होगा। जी, बारी है इस्लामाबाद वालों की। जी स्टॉप। चले कुरान पाक से मुताल्लिक अब आपसे सवाल किया जाएगा। सवाल बताइए जनाब, हदीस पाक में कुरान पाक से खाली सीने को क्या करार दिया गया है? आप चाहें तो ऑप्शन ले सकते हैं, चाहें तो किसी की मदद दे सकते हैं। चाहे तो ऑप्शन लें, चाहे तो मदद लें। ऑप्शन दे दो। ऑप्शन बताइए जनाब। वीरान महल्ला, वीरान जंगल या वीरान मकान? कुरान पाक से खाली सीने को क्या करार दिया गया है? जो कुरान याद नहीं करते, जो कुरान पढ़ते नहीं, उन्हें गौर करना। जल्दी जवाब दें। वीरान मकान। वीरान मकान बताइए। वीरान मकान जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। जिसका दिल में कुरान नहीं है वो वीरान मकान है। अल्लाह मुझे और आपको कुरान पढ़ने वाला, याद करने वाला बनाए। चिश्तिया वालों की बारी है, ऑप्शन दिखाइए। स्टॉप। जनाब, साहबाए किराम। सवाल बताइए, साहबाए किराम में सबसे ज्यादा उम्र किस सहाबी ने पाई? तीन ऑप्शन आप चाहें तो मिल सकते हैं, चाहें तो डायरेक्ट आप मदद भी ले सकते हैं। ऑप्शंस दीजिए जनाब। हजरत अबू हुरैरा, हजरत अबू अय्यूब अंसारी, हजरत सलमान फारसी रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन। सबसे ज्यादा हदीसें रिवायत की हजरत अबू हुरैरा ने, मगर उम्र किसने पाई है ये आप गौर करें। हजरत सलमान फारसी। हजरत सैयदुना सलमान फारसी रदियल्लाहु तआला अन्हु। बाज रिवायतों में 250 साल और बाज में इससे भी ज्यादा लिखा है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। स्वात वालों की बारी है, दिखाइए ऑप्शंस। स्टॉप कर दे जनाब। ये कौन सा टॉपिक है? औलियाए किराम। बताइए जनाब क्या सवाल है? हजरत बाबा फरीद शकरगंज रहमतुल्लाहि तआला अलैह के पीर साहब का नाम बताएं। आप चाहें तो ऑप्शन लें, चाहें तो मदद लें। ऑप्शन चाहिए जनाब। तीन इनको इशारे दिए जाएंगे। हजरत दाता अली जवेरी, हजरत शाहरुख ने आलम, हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाहि तआला अलैह। 3 नंबर। तीसरे नंबर पे हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है जनाब। तीन सवाल थे, तीनों की तैयारी आपके सामने, कोई गलती नहीं की है। आगे चलने से पहले अब बारी है हाजरीन से सवाल करने की। हाजरीन से सवाल कीजिए और देखें कि कौन जवाब देता है और कैसे देता है, दे भी पाता है कि नहीं दे पाता। जी सवाल ये है कि इमाम अहले सुन्नत आला हजरत इमाम अहमद रजा खान रहमतुल्लाहि ताला अलैह के पीरो मुर्शिद का नाम क्या है? आला हजरत के पीरो मुर्शिद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद हसन लाला तारी है। वालिद का नाम मोहम्मद इब्राहिम लाला तारी। जी जनाब। शाह आलम रहमतुल्लाह। आपने अपना नाम भी सही बताया, अपने वालिद साहब का नाम भी बिल्कुल सही बताया, मगर जो सवाल था वो सही नहीं बताया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अताउल्लाह है और मेरा ताल्लुक़ पेशावर से है। इमाम आला हज़रत रहमतुल्लाहि तआला अलैह के पीर व मुर्शिद का नाम सैयद शाह आले रसूल है। सैयद शाह आले रसूल, क्या खूबसूरत, उनका नाम ही कितना प्यारा है और कितना प्यारा शेर है शजरे में। पता है मुझे बहुत पसंद है वो शेर है। दो जहां में खादिमे आले रसूलुल्लाह कर, हजरते आले रसूले मुक्तदा के वास्ते। दो जहां में खादिमे आले रसूलुल्लाह कर, दो जहां में खादिमे आले रसूलुल्लाह कर, अच्छे हज़रत आले रसूल मुक्तदा के वास्ते, हज़रत आले रसूल मुक्तदा के वास्ते। आइए एक और सवाल जी। माशाअल्लाह। अच्छा जी, ये बताइए कि कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरत कौन सी है? चले, सबसे बड़ी सूरत है ना। अपना नाम भी बताएंगे, क्या मसरूफियत ये भी बताएंगे। जी मेरा नाम मोहम्मद सुहेल है, बैरिया टाउन से आया हूँ। माशाअल्लाह। सूरह बकरा। सूरह बकरा, इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है और इनको इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल मिसवाक भी तोहफे में पेश की जाएगी और मकतबतुल मदीना की किताब भी पेश की जाएगी इंशाअल्लाह। चले जनाब, ये सवाल जवाब भी हो गए। आज चले नाजरीन कॉल्स की तरफ चलते हैं। सैफुल्लाह तारी अर्ज कर रहा हूँ और इस्लामाबाद की टीम को मैं सपोर्ट कर रहा हूँ और इसकी एक ख़ास वजह यह है कि इस टीम में हमारे एक क्लास फेलो भी हैं जवाद हसन तारी, और ये बहुत ही अच्छे नात खान भी हैं। हाजी साहब से अर्ज है कि इनसे एक शेर भी तर्ज में सुन लीजिए। क्या बात है, सुभान अल्लाह। चले, ये भी इनका इंकशाफ हो गया आज माशाअल्लाह। अगली कॉल दीजिएगा। जाहिद हुसैन अत्तारी रवात से अर्ज कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह ज़हनी आजमाइश अपनी बारें लुटा रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह इल्म दीन का खजाना आता रहा है। तो मंच की जीनत अल्हम्दुलिल्लाह मेरा बेटा मोहम्मद हुज़ैफा कादरी भी बने हुए हैं। अल्लाह तबारिक व तआला हाजी अबीब भाई समेत तीनों टीमों को मदीना शरीफ की हाज़रीन नसीब फरमाए। आमीन आमीन आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया इस तरह की प्यारी प्यारी दुआओं का। चले जनाब, देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। तीनों टीमों के 6-6 नंबर हैं और अगला सेगमेंट है जिसका नाम है इश्क के बोल। कुछ सुनाते इश्क के बोलों में रज़ा, कुछ सुनाते इश्क के बोलों में रज़ा, मुश्ताक कब लज़्ज़त से सोज़े जिगर की है, मुश्ताक तब लज़्ज़त से सोज़े जिगर की है। चले, माशाल्लाह बताया गया जवाद हसन अच्छे नातख्वां हैं। तो आज आपकी बारी, जब इश्क के बोल में आए और कोई शेर आपसे पूछा जाए तो पहले नसर में सुना दीजिएगा, फिर तर्ज में सुनाइएगा कि तर्ज में सुनाने के चक्कर में आपका टाइम ना निकल जाए। तो चले इंशाल्लाह कोई भी एक शेर आप चाहें तो तर्ज में पढ़ लीजिएगा। जरा बारी है इस्लामाबाद वालों की। सर तो सर जान से जाने की मुझे हसरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर तो सर जान से जाने की मुझे हसरत है, मौत ने हाय मुझे जान से जाने ना दिया। मौत ने हाय मुझे जान से जाने ना दिया। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जान से जाने की मुझे हसरत है, सर तो सर जान से जाने की मुझे हसरत है, मौत ने
जाने न दिया मौत ने हाय मुझे जान से जाने न दिया। माशाअल्लाह। अब्दुल्ला हमारी टीम चिश्तिया से सवाल है, छुप गया चांद न आई तेरे दीदार की ताब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। छुप गया चांद नाई तेरे दीदार की ताब, और अगर सामने रहता भी तो सजदा करता। और अगर सामने रहता भी तो सजदा करता। जवाब दुरुस्त दे दिया है। छुप गया चांद नाई तेरे दीदार की ताब, छुप गया चांद नाई तेरे दीदार की ताब, और अगर सामने रहता भी तो सजदा करता। जनाब अब शेर है, स्वात वालों से सवाल है। नजर हो कदमों पर उनके निसार आंखों में, नजर हो कदमों पर उनके निसार आंखों में। नजर हो कदमों पे उनकी निसार आंखों में, बनाए अपना हो राह गुजार आंखों में। बनाए अपना हो वो राह गुजार आंखों में। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब बारी है इस्लामाबाद वालों से, वो नूर दे मेरे परवरदिगार आंखों में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो नूर दे मेरे परवरदिगार आंखों में, कि जलवागर रहे रुख की बहार आंखों में। कि जलवागर रहे रुख की बहार आंखों में। जवाब दुरुस्त दे दिया है। वो नूर दे मेरे परवरदिगार आँखों में, वो नूर दे मेरे परवरदिगार आँखों में, के जलवागर रहे रुख की बहार आँखों में। जनाब बारी है चिश्तिया वालों की, हाल दिल खोल कर दिल आह अदा कर न सका। हाल दिल खोल कर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाल दिल खोल कर दिल आह अदा कर न सका, इतना मौका ही मुझे मेरी कज़ा ने न दिया। इतना मौका ही मुझे मेरी कज़ा ने न दिया। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सरसरे दश्त मदीना जो करम फरमाती। क्यों मैं अफसुर्दगी बुख्त का परवाह करता। क्यों मैं अफसुर्दगी ये बख्त की परवाह करता। जवाब दुरुस्त दे दिया है। चलिए जनाब अब तीनों टीमों से कुछ शेर दिखाए जाएंगे और दुरुस्त शेर बताना होगा, एग्जैक्टली दुरुस्त बताना होगा। अब बारी है इस्लामाबाद वालों की, दिखाइए जनाब। सरशार मुझे कर दे एक जामे लबा लब से। तीन ऑप्शन है, ताहश्र रहे साकी आबाद ये मैखाना, ताहश्र रहे साइम आबाद ये मैखाना, ताहश्र रहे बाकी साकी का ये मैखाना। वेरी इंटरेस्टिंग, तीनों में से एक ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताहश्र रहे साकी आबाद ये मैखाना। ताहश्र रहे साकी आबाद ये मैखाना। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सरशार मुझे कर दे एक जाम लबालब से, सरशार मुझे कर दे एक जाम लबालब से, ताहश्र रहे साकी साकी आबाद
باری ہے. دیکھ شعر دکھائیے جناب. عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے قبر میں عزت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے عرش پر عزت رسول اللہ کی، اور دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی. جواب درست دے دیا ہے. عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی. جناب باری ہے سوات والوں کی. شعر دکھائیے. لا ورب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، بٹتی ہے کونین میں رحمت رسول اللہ کی، بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، بٹتی ہے ثقلین میں نعمت رسول اللہ کی. بڑھتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی. آپ نے کہا بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی، یہ فرمایا. اس میں رحمت رسول اللہ کا بھی آپشن تھا، مگر آپ نے نعمت رسول اللہ کی کہا. جواب بالکل درست دے دیا ہے. عرش جس کو جو ملا ان سے ملا، لا برب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی. جناب اب باری یہاں حاضرین کی ہے. سبحان اللہ. رخصت قافلہ کا شور غش سے ہمیں اٹھائے کیوں. یہ شعر مکمل کیجئے. رخصت قافلہ کا شور غش سے ہمیں اٹھائے کیوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد ارسلان اتاری اورنگی ٹاؤن سے حاضر ہوا ہوں. رخصت قافلہ کا شور غش سے ہمیں اٹھائے کیوں، سوتے ہیں ان کے سائے میں کوئی ہمیں جگائے واہ واہ. سوتے ہیں ان کے سائے میں کوئی ہمیں جگائے کیوں. کیا تحفہ دے رہے ہیں ان کو؟ ان کو انشاءاللہ عز و جل غلاف خانہ کعبہ کے مبارک دھاگے تحفے میں دیے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. چلیں جناب شعر سنائیں. رخصت قافلہ. رخصت قافلہ کا شور غش سے ہمیں اٹھائے کیوں، سوتے ہیں ان کے سائے میں، سوتے ہیں ان کے سائے میں، کوئی ہمیں جگائے کیوں. آسان شعر پوچھ لیتے ہیں، شاید ہمارے بحریہ ٹاؤن والے بتا دیں. دور سے آئے ہیں تو چلیں ایک تحفہ اور لے جائیں. رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حسن قادری کراچی سے. ماشاءاللہ. رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے. پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے. جواب درست دے دیا ہے. رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے، پڑے خاک
माशाअल्लाह इन्होंने जवाब दुरुस्त दिया। इनको इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल जिसमें मुनाजात भी हैं, नाते भी हैं, मनक़बत भी हैं, वसाइल बख्शिश, ये इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इनको तोहफे में दी जाएगी। आज हमारे साथ दो नातख़्वां भी मौजूद हैं, मदनी भाई और अहमद भाई। तो ये वसाइल बख्शिश हाथ में है, तो मैंने इसको खोलना है और जो कलाम आएगा उसमें से आपने एक शेर सुनाना है। क्या बात है, ठीक है आपने वहां उनके साथ ज़हनी आजमाइश शुरू कर दी है, वो भी वसाइल बख्शिश जी। मदीने की तरफ फिर कब रवाना काफिला होगा। सुभान अल्लाह। काफिला जब रवाना होगा तो ये बता देंगे आपको इंशाल्लाह। अभी तो लगता नहीं कोई शेर याद है। याद है भाई? इंशाल्लाह जल्द। दूसरा, झूम कर सारे पुकारो मरहबा या मुस्तफा। ये तो क्यों नहीं कहते हो यारो मरहबा या मुस्तफा, क्यों नहीं कहते हो यारो मरहबा या मुस्तफा, कह भी दो ना अब दुलारो मरहबा या मुस्तफा, सरकार की आमद मरहबा, दिलदार की आमद मरहबा, की आमद मरहबा, हुजूर की आमद मरहबा, नूर की आमद मरहबा, की आमद मरहबा, की आमद मरहबा, की आमद मरहबा, सीन की आमद मरहबा, की आमद मरहबा, मरहबा या मुस्तफा, मरहबा मरहबा। माशाल्लाह माशाल्लाह। चलिए जनाब एक कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं और फिर आगे लेकर चलते हैं प्रोग्राम। मोहम्मद अरसलान अत्तरी मतनतुलिया मुल्तान शरीफ से बात कर रहा हूँ। अर्ज़ है कि ये वाला सेगमेंट आप कब लेकर आएंगे, उम्मत के रंग ज़हनी आज़माइश के संग। जी इंशाल्लाह उसकी भी प्लानिंग हो रही है और इरादा ये है कि जब हमारे नॉकआउट राउंड शुरू होंगे 16 प्रोग्राम्स के बाद, तो फिर इंशाल्लाह ये वाला सेगमेंट भी होगा। मुख्तलिफ ज़बानें भी हमने सेलेक्ट की हैं इंशाल्लाह, और अल्लाह ने चाहा मुख्तलिफ ज़बानों में आप कलाम भी सुनेंगे और मदनी फूल भी सुनेंगे। अगली कॉल दीजिएगा। मेरा नाम मोहम्मद कासिम यकूब है और मैं चीचा वतनी से बात कर रहा हूँ। मेरा आपसे एक सवाल है कि आपने एक ऐसा शेर सुनाना है जिसमें बुलावा आता हो, और इसके साथ ही साथ आपने ये भी बताना है कि आप अपना ये प्रोग्राम ज़हनी आज़माइश लेकर चीचा वतनी कब आ रहे हैं। दूसरे सवाल का जवाब पहले दे देता हूँ कि चीचा वतनी हो या कोई और शहर हो, ज़ाहिर है ये हमारी मजलिस तय करती है। तो हम प्लानिंग कर रहे हैं फाइनल के हमने तकरीबन 7 या 8 प्रोग्राम कराची से बाहर स्टूडियो से निकल कर करने हैं। तो अब मुख्तलिफ पाकिस्तान के शहरों से ज़िम्मेदारान रब्ता कर रहे हैं। आप भी अगर चीचा वतनी में चाहते हैं तो अपने ज़िम्मेदारान से रब्ता करें। हमारी मजलिस से कई अराकीन शूरा और ज़िम्मेदारान रब्ते में हैं और जल्द इंशाल्लाह हम डिसाइड कर लेंगे। ज़ाहिर है 6-7 प्रोग्राम करने हैं तो पाकिस्तान के हर शहर में तो नहीं आ सकेंगे, लेकिन उम्मीद है कि आपको इंशाल्लाह कहीं ना कहीं आपके करीब हम नज़र आ जाएंगे। तो आप थोड़ा सफ़र करके आ जाइएगा इंशाल्लाह। और बुलावा ज़रा मुझे दीजिएगा, माइक दीजिएगा। काश ऐसा हो जाए कि मैं भी कहूँ और आप भी कहें कि मदीने से बुलावा आ रहा है, मदीने से बुलावा रहा है, मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है। जल्द अल्लाह करे कि बुलावा आ जाए, आमीन। चलिए जनाब एक और कॉल दे दें, फिर हम इंशाल्लाह स्कोर बोर्ड देखते हैं। शेर मोहम्मद अत्तारी शोबा इस्लाह अमाल मलाकन डिवीजन। माशाअल्लाह ज़हनी आजमाइश का जो सिलसिला जारी और सारी है इंतहाई खूबसूरत, मुनज़्ज़म और उम्दा अंदाज से चल रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब इस मुबारक प्रोग्राम को बड़े शौक और मोहब्बत और दिलचस्पी के साथ देख रहे हैं। बहुत शुक्रिया, आपने मालाकंड से कॉल की। आइए नाज़रीन देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जनाब 12, 12 और 12 तीनों टीमों के सेम नंबर हैं। इसका मतलब मुकाबला बड़ा जबरदस्त होने जा रहा है। नाज़रीन वक्त हुआ है अगले सेगमेंट का, जिसका नाम है 1500वां जश्न विलादत। जनाब हमारी गुजारिश है इस्लामाबाद की टीम से तशरीफ लाइए। देखिए कौन सा जो है वो बॉक्स खोलते हैं, बताइए क्या लिखा है इसमें। 15 अच्छी आदतें। 15 अच्छी आदतें। वाह भाई वाह, आज हमें 15 अच्छी आदतें पता चलने वाली हैं। वक्त शुरू होता है अब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
جھوٹ نہ بولنا، سلام کرنا، سلام کا جواب دینا، بڑوں کی عزت کرنا، والدین کے ہاتھ چومنا، نیکی کی دعوت دینا، برائی سے منع کرنا، صبر کرنا، اخلاص، چھوٹوں پر شفقت کرنا، وقت پر قرض ادا کر دینا، غیبت کرنا نہ کرنا، حسد نہ کرنا، بغض نہ کینا، تکبر نہ کرنا۔ جی جناب، ساری ہو گئی اچھی عادتیں جناب، جواب درست دے دیا ہے، لیکن اب یہ ساری باتیں عمل کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ جو نہیں کرنے والی وہ نہیں کرنی ہے، اچھے بچوں کی طرح۔ چلے بھائی چشتیہ والے آ جائیں، اور چشتیاں والے کون سا باکس کھولیں گے جناب؟ آپ نے کون سا باکس کھولا تھا؟ 5 نمبر۔ چلے 5 میں کھول کے رکھ دیتا ہوں، ایسا نہ دوبارہ ہی کھول دیں۔ اس کے علاوہ 13 نمبر کھولا ہے جناب، کیا ہے اس میں؟ 15 محدثین کے نام۔ باپ رے باپ، چلے جناب 15 محدثین کے نام بتائیں گے، وقت شروع ہوتا ہے اب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امام بخاری، امام مسلم، امام نسائی، امام ترمذی، ابن ماجہ، ابو داود، امام اعظم ابو حنیفہ، امام احمد بن حنبل، امام مالک، امام احمد رضا خان، امام محمد، امام حاکم، امام ابن حجر، امام کستلانی، امام سیوطی، سفیان ثوری، سفیان عینیہ، محدث ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ۔ کیا بات ہے، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ جب آپ آئے اور آپ کو 15 محدثین کا نام احمد یار کے بارے میں آیا کہ ان کو دینا، تو میں سمجھا بہت مشکل ہو جائے گا ان کے لیے، مگر بڑے پیارے انداز میں۔ جی جناب، کون آ رہے ہیں یہاں سے؟ نعمت بھائی آ رہے ہیں، چلیں بھائی اب دیکھتے ہیں نعمت بھائی کون سا باکس کھولتے ہیں۔ 3 نمبر کھولا ہے خان صاحب، کیا ہے اس کے اندر؟ 15 تابعین کے نام۔ 15 تابعین کے نام، سیدھے ہاتھ سے دیجئے، بلکہ وہی رکھ دیں۔ چلیں شاباش، آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ اویس قرنی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، امام حسن بن حسن رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، حسن بصری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، عباس بن علی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، عباس بن عثمان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، سعید بن جبیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، سعید بن مسیب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، علی اکبر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، فاطمہ الصغریٰ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، فاطمہ الصغریٰ رحمۃ اللہ، مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، ابن عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، سفیان ثوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، محمد بن حنفیہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، محمد بن سیرین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ واہ سبحان اللہ، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ کیا بات ہے خان صاحب، زندہ باد۔ اور میرا خیال ہے شاید پہلی بار ہوا ہے کہ تینوں ٹیموں نے پورے نام بتا کر 2 نمبر حاصل کیے، اور اس کی وجہ بھی ہے، ان سب کو پتا ہے جناب اب آخری موقع ہے، یہ آخری چانس ہے، یا تو ذہنی آزمائش کے منچ کو الوداع کہنا ہوگا یا سفر آگے کی طرف جاری رکھنا ہوگا۔ بہت خوبصورت پروگرام جا رہا ہے، بڑا زبردست مقابلہ جا رہا ہے۔ کال لیتے ہیں اور پھر انشاءاللہ اسکور بورڈ دیکھتے ہیں۔ جی محمد شبان اطاری ہے، میں ڈسٹرکٹ لیا سے بات کر رہا ہوں۔ عبدالحبیب بھائی، مجھے لگتا ہے آپ ایک سیگمنٹ بھول گئے ہیں جس کا نام تھا وطن کے سنگ رین ذہنی آزمائش کے سنگ۔ ہمیں اس سیگمنٹ کا بہت انتظار ہے۔ چلیں جناب، ہمیں بھی بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ آپ کو یہ والے سیگمنٹس پسند ہیں، مختلف لینگویجز والے۔ بالکل ہم نے کل ہی اس پر مشورہ کیا اور تھوڑی دیر پہلے بھی کال آئی تھی کہ ہم اس کو انشاءاللہ اگلے کچھ دنوں میں اس کو لے کر آئیں گے۔ آئیے ناظرین، ماشاءاللہ آپ نے حضور ان سے بھی 15 نام پوچھے، ان سے بھی پوچھے، ان سے بھی پوچھے، ہم آپ سے کچھ نہ پوچھیں؟ 15 مت پوچھنا، آپ کی مہربانی۔ 15 ہی پوچھوں گا، لیکن آپ کے لیے اتنا مشکل نہیں ہوگا۔ پہلی سے 15 کی گنتی پوچھ لو تو بتا دوں گا۔ اچھا، ان 15 مبارک مزارات، کسی بھی 15 مبارک مزارات کے جہاں پر آپ کی حاضری ہوئی، ان کے نام بیان کیجئے۔ اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ان مزارات کی دوبارہ زیارت نصیب فرمائے۔ آمین آمین۔ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا حمزہ شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم، حضرت مصعب بن عمیر، حضرت عبداللہ بن جحش، یہ شہداء احد میں سے ہیں۔ پھر اگر آگے چلیں تو بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنت المعلا، پھر آگے چلیں تو حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ پاک میں ہیں، تو وہیں کافی مزارات ہو گئے۔ پھر اگر اب اسی ترتیب سے اگر آئیں تو مولا علی شیر خدا، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدی غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام اعظم ابو حنیفہ، حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ پھر آگے چلیں تو ماشاءاللہ اگر پاکستان میں آ جائیں تو داتا حضور ہمارے دلوں کے حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، وہاں بھی حاضری کا شرف ملا۔ امام بری سرکار، پیر مہر علی شاہ صاحب، بہاؤدین زکریا ملتانی۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ اب یا کراچی آئیں تو کراچی میں ماشاءاللہ منوڑا، تو اللہ کی رحمت سے
अल्लाह ने करम किया, अल्लाह इन बुजुर्गों का मज़ार दिखाया है हमें, इनको महशर में उनको दीदार भी नसीब फरमाए और इनके साथ जन्नत में दाखिला भी नसीब फरमाए। चले जनाब, हो गए 15 तो हो गए ना जी, ज़्यादा हो गए माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। चले जनाब, ये तमाम मज़ारात और इन मुक़द्दस मकामात को अगर आप देखना चाहते हैं, इनकी हिस्ट्री जानना चाहते हैं, तो हमारे 2-3 प्रोग्राम्स हमने मदनी चैनल पर किए थे, वो ज़रूर देखें। एक का टाइटल था ज़ियारत हरमैन, ये पुराना बहुत पहले हरमैन तय्यबैन में रिकॉर्ड किया था। फिर एक मुसलसल हमने प्रोग्राम किया ज़ियारात मकामात मुक़द्दसा, वो भी आपको यूट्यूब पर सोशल मीडिया वगैरह पे मिल जाएगा। कई मुल्कों के बाज़ारात हमने उसमें रिकॉर्ड किए हैं और कई तारीख़ी मकामात भी हैं। आप देखेंगे तो इंशाल्लाह आपको बहुत सुरूर आएगा इंशाल्लाह। आइए नाज़रीन, देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। 14 और 14 तीनों के बराबर हैं जनाब। अगले सेगमेंट की तरफ चलेंगे जिसका नाम है फिक़ह हनफी और उसके दलाइल। जनाब, अब सवाल है इस्लामाबाद वालों से, सदकाए फितर की मिकदार क्या है? इससे मुतालिक इमाम आज़म अबू हनीफा का मौक़िफ़ दलील के साथ बयान करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि ताला अलैह के नज़दीक सदका फ़ितर की मिकदार, सदका फ़ितर वाजिब है और इसकी मिकदार निस्फ सा गंदम यानी 2 किलो से कम अज़ कम 80 ग्राम कम। और इस पर दलील ये इरशाद फरमाते हैं कि हदीस पाक में इरशाद है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुनादी हुजाज मक्का की तरफ भेजा और उसे फरमाया कि जाके ऐलान कर दो कि सदका फ़ितर हर मुसलमान मर्द औरत, हर छोटे बड़े पर और हर आज़ाद गुलाम पर 2 मुद यानी निस्फ सा गंदम और 1 सा तआम के बराबर वाजिब है। जनाब, ये गंदम के जो फितर सदका फितर है उसकी मिकदार इमाम आज़म अबू हनीफा के नज़दीक निस्फ सा यानी तकरीबन 2 किलो से 80 ग्राम कम है। और इसकी हदीस भी आपने सुन ली, दलील के तौर पर जवाब दुरुस्त दे दिया है। चिश्तिया वालों से सवाल है कि किबले की तरफ मुंह या पीठ करके कज़ाए हाजत करना कैसा? इससे मुतालिक इमाम आज़म अबू हनीफा का मौक़िफ़ दलील के साथ बयान करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि ताला अलैह के नज़दीक किबला की जानिब मुँह या पीठ करके क़ज़ाए हाजत करना मकरूह तहरीमी है क्योंकि ये बेअदबी है। अहनाफ का ये मुअक्कफ़ कसीर अहदीस से साबित है। हदीस पाक में है, सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम में से कोई कज़ाए हाजत करने बैठे तो किबला की तरफ ना ही मुंह करे और ना ही पीठ करे। जनाब, हो सकता है कज़ाए हाजत किसी को समझ ना आए, तो जब भी टॉयलेट यूज करेंगे तो न किबले की तरफ मुंह करेंगे न पीठ करेंगे। जवाब दुरुस्त दे दिया है। स्वात वालों से सवाल है, खड़े होकर पेशाब करना कैसा? इससे मुतालिक इमाम आज़म अबू हनीफा का मौक़िफ़ दलील के साथ बयान करें। आजकल ये वबा बड़ी आम हो गई है। इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के नज़दीक खड़े होकर पेशाब करना ममनू और मकरूह है। हज़रत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाते हैं, अगर तुम में से कोई कहे कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर पेशाब करते थे तो आप इसका तस्दीक न करें, क्योंकि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा बैठ कर पेशाब फरमाते थे। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। चले जनाब, हमें ये आदाब भी जिंदगी के मालूम होने चाहिए कि किस तरह कौन सा काम करना दुरुस्त और कौन सा सुन्नत के खिलाफ या शरीयत के खिलाफ है। अल्लाह करे शरीयत के आकाम के मुताबिक हम जिंदगी गुजारें। आइए नाज़रीन, एक कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं और फिर स्कोर बोर्ड की तरफ चलेंगे। लाहौर से मज़हर इकबाल अत्तारी, रुकने शुरा हाजी अब्दुल हबीब भाई, आपकी खिदमत में अर्ज है कि ज़हनी आजमाइश के आउटडोर सिलसिले भी शुरू होंगे। इनमें से एक सिलसिला दाता नगर मरकज़ुल औलिया लाहौर में भी रखा जाए इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। मीनार पाकिस्तान हो या दाता हजूर का सेन हो या कज़ाफ़ी स्टेडियम हो, आशिकान रसूल से इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपको खचा खच भरा नजर आएगा। चले भाई, लाहौर के निगरान और जिम्मेदारान तक ये कॉल पहुंचा दें। खचा खच मीनार पाकिस्तान भरने के लिए लाहौर वाले तैयार हैं, तो वो भी तैयार हैं, तो फिर हम भी तैयार हैं। लेकिन बात यह है कि
آپ کے ذمہ داران ہمیں اپروو کریں گے تو انشاءاللہ ہم اس پر کام کریں گے. یقیناً بہت سارے شہروں کی طرف سے ریکویسٹز اور ڈیمانڈ آ رہی ہیں, کوئی نہ کوئی ہمیں طے کرنا ہوگا انشاءاللہ. تو بعض اوقات موسم بھی اور راستے کی معاملات بھی دیکھنے ہوتے ہیں, کیونکہ دسمبر میں یہ پروگرام وہاں ہوگا تو پاکستان کے کئی شہروں میں اسموگ اور فوگ کے معاملات ہوتے ہیں, دھند کے معاملات بھی ہوتے ہیں, تو یہ بھی ہمیں دیکھنا ہوتا ہے کہ کہاں کریں. اور بعض اوقات انڈور کرنا پڑتا ہے, آپ تمام آؤٹ ڈور کہہ رہے ہیں, گراؤنڈوں میں شاید اس موسم میں کرنا اتنا آسان نہ ہو, تو بہت ساری چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں. تو انشاءاللہ جلد ہم فیصلہ کر کے آپ سب کو بتائیں گے. چلیں ناظرین دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. جناب 16 اور 16 تمام ٹیمیں بالکل برابر ہیں. کمال یہ ہے کہ اب تک کسی نے کوئی غلطی نہیں کی ہے, اس سے اندازہ ہو رہا ہے تیاری کمال کی ہے, مگر اب کچھ تلاش کرنا ہے. سیگمنٹ کا نام ہے تلاش کیجئے. جناب تینوں ٹیمیں باری باری آئیں گی. پہلے ایک موقع ہے صرف, کیونکہ 3 سوال ہیں, تینوں ٹیموں کو ایک لفظ تلاش کرنا ہے. اسلام آباد کی طرف سے اسلامی بھائی آ جائیں. کون اسلامی بھائی تشریف لائیں گے؟ چلیں جناب, جواد حسن بھائی آ رہے ہیں, اور جواد حسن بھائی سے گزارش ہے کہ جبل احد تلاش کر کے بتائیں 30 سیکنڈ میں. جبل احد. ناظرین آپ بھی گھر بیٹھے غور کیجئے اس اسکرین پر, جبل احد کہاں پر ہے. تھوڑا سا آپ لیفٹ پہ ہو جائیں اپنے. چلیں جلدی کریں, 8 سیکنڈ رہ گئے. جبل احد پہنچ گئے جناب, آخر میں پہنچے ہیں مگر صحیح پہنچے ہیں. اللہ آپ کو جبل احد کی زیارت نصیب فرمائے. جواب درست دے دیا ہے. جنتی پہاڑ ہے جبل احد, تو کمال کا پہاڑ ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث جس کا مضمون ہے احد مجھ سے محبت کرتا ہے, میں احد سے محبت کرتا ہوں, اور یہ جنت میں ہمارے ساتھ ہوگا. علماء نے بڑی پیاری ڈیبیٹ کی ہے کہ جب پہاڑ نبی پاک سے محبت کرے تو وہ جنت میں ساتھ ہوگا, امتی محبت کرے تو کیوں نہ کرم ہوگا. اللہ ہمیں جبل احد کے صدقے سچی نبی پاک سے محبت عطا فرمائے. احمد یار آ رہے ہیں چشتیاں کی طرف سے. چلے احمد یار بھائی یہ لیجئے. میں یہ نہیں کہوں گا کہ اس کے اندر اپنا نام تلاش کر کے دیں, آپ ایسا کریں کہ مزدلفہ تلاش کر کے دیں. مزدلفہ. It's not that easy. مزدلفہ. 12 سیکنڈ رہ گئے ہیں جناب. انہوں نے بھی لگتا ہے تلاش کر لیا ہے, اب کیا صحیح تلاش کیا ہے یہ دیکھنا ہے. مزدلفہ جواب بالکل درست دے دیا ہے. اللہ احمد یار کو اور ہم سب کو مزدلفہ کی حاضری نصیب فرمائے. سوات والوں کی باری ہے. شاہ حسین صاحب تشریف لا رہے ہیں, یہ لیجئے گا جناب, اور آپ نے لفظ احرام تلاش کر کے دینا ہے. احرام. ارے بھائی اتنا جلدی احرام تلاش کر لیا. چلے بھائی اللہ آپ کو جلدی جلدی احرام باندھنا نصیب فرمائے, لبیک پڑھنا نصیب فرمائے. یہ کوئی غلطی نہیں کر رہا. اب یہاں سے کون ہے جو آئے گا ہمارے پاس؟ چلیں آج جو سب سے دور سے آیا ہے, آج کے پروگرام میں جو سب سے دور سے آیا اس کو بلاتے ہیں. آپ کراچی کی بات کر رہے ہیں یا نہیں, کراچی کے باہر سے بھی کوئی ہو, فاصلہ دور ہو. ہاں ایک ہوتا ہے ویسے ہی آئے ہوئے نا, اور ایک ہے پروگرام کے لیے آئے ہیں. اچھا لاہور بھی ہیں, فیصل آباد بھی ہیں. اچھا کشمیر. جی ماشاءاللہ کشمیر. اب یہ دور کون سے ذہنی آزمائش کی ٹیم کے علاوہ, ذہنی آزمائش کی ٹیم والے نہ ہوں, اور ہمارے یہاں لوگ قافلوں میں آتے ہیں وہ بھی نہ ہوں, کورسز کے لیے نہ ہوں, ویسے دور سے آئے ہوں. میرا خیال ہے کراچی سے جو دور سے آئے وہ دیکھ لیں, ورنہ تو یہ سارے ماشاءاللہ پنجاب, کشمیر, خیبر پختونخوا بہت دور دور سے آئے. جی بحریہ ٹاؤن دور ہے, اور ایک اورنگی ٹاؤن والے بھی تھے, اور بھی دیکھیں. اچھا اورنگی والے مل گئے. اب اورنگی دور ہے یا بحریہ دور ہے؟ بحریہ ٹاؤن دور ہے. چلو بحریہ ٹاؤن والوں کو بلاؤ بھائی. چلو چلو آ جاؤ بھائی. بحریہ ٹاؤن سے کون آیا؟ آ جائیں جلدی آ جائیں. اب یہ آئے بھی ہے تو 3 دن قافلہ بھی ان سے پھر لینا ہے انشاءاللہ, ٹھیک ہے نا. چلے آ جائیں. اور بڑا پیارا لفظ آپ نے تلاش کرنا ہے بھائی. آ جاؤ آ جاؤ. آ رہے ہیں وہ بحریہ تھوڑا دور. بحریہ سے آ رہے ہیں, اتنا دور سے تو نہیں, یہ تو اسٹوڈیو سے ہی آ رہے ہیں نا. جلدی آ جائیں بھائی. آ جائیں ماشاءاللہ. یہ مارکر لیجئے, اور آپ نے لفظ عمرہ تلاش کرنا ہے. اللہ آپ کو مجھے عمرہ نصیب فرمائے, سب کو نصیب فرمائے. عین میم را اور ہا 30 سیکنڈ کے اندر. عمرہ.
عین میم را اور ہا، کراس میں بھی ہو سکتا ہے، رائٹ لیفٹ بھی ہو سکتا ہے. عمرہ نہیں اس طرح نہیں ہوتا ہے. واہ بھائی واہ، یہ ویسے نئی چیز لے کر آئے ہیں آج. میں دکھاتا ہوں کیا کیا انہوں نے. بیریا ٹاؤن والے نا راؤنڈ اباؤٹ بنایا انہوں نے، تھوڑا پیچھے ہو جائے. واہ بھائی واہ، یہ تو دیکھیں تھوڑا سائڈ پہ ہو. یہ عمرہ کیسے بنایا انہوں نے؟ عین میم را اور ہا. واہ کیا بات ہے بھائی. طواف کے چکر ہوتے ہیں مگر یہاں آپ نے یا تو سیدھا یا اوپر نیچے یا کراس میں ڈھونڈنا ہے عمرہ. اور کوئی ہے بھائی تلاش کرنے والے؟ چلے بھائی ایک اور بھیجے. چلے ماشاءاللہ بڑی اچھی کوشش کی آپ نے، تشریف لائے. آ جائے بھائی آ جائے. عمرہ واہ بھائی واہ. بیریا ٹاؤن میں بہت سارے راؤنڈ اباؤٹ ہیں نا، اس لیے انہوں نے یہاں بھی راؤنڈ اباؤٹ بنا دیا. انہوں نے کوشش کی، ان کو انشاءاللہ تحفہ ضرور دے. تحفہ انشاءاللہ بغداد شریف کی تسبیح تحفہ میں دیں گے انشاءاللہ. عمرہ واہ بھائی واہ. نہیں ہو گیا، ہاں عمرہ ٹھیک صحیح تلاش کر لیا. جواب انہوں نے درست دے دیا ہے جناب. اللہ آپ کو بھی عمرہ نصیب فرمائے، ہمیں بھی نصیب فرمائے. ماشاءاللہ نے تحفہ پیش کرے. آئیے جناب ماشاءاللہ. ناظرین یہ سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہوا. کسی ٹیم نے اب تک کوئی غلطی نہیں کی ہے. آئیے وقت ہوا ہے نیک اعمال کا جائزہ لیں گے اور پھر انشاءاللہ نعت خوانی بھی ہوگی اور اللہ نے چاہا تو مزید کالز بھی شامل کریں گے. تمام اسلام بھائی اپنے نیک اعمال کے رسالے نکال لیں، ورنہ موبائل اپلیکیشن نکال لیں اور اپنے نیک اعمال کا جائزہ لے لیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اچھی نیتیں کی، پانچوں نمازیں با جماعت ادا کی، ہر نماز سے قبل نماز کی دعوت دی، رات میں سورہ ملک پڑھیا سن لی، ہر نماز کے بعد آیت الکرسی تسبیح فاطمہ سورہ اخلاص پڑھی، کنز الایمان سے 3 آیات یا صراط الجنان سے 2 صفحات معاد ترجمہ و تفسیر پڑھیا سن لیے، شجرے کے اوراد پڑھے، 313 بار درود شریف پڑھے، آنکھوں کو گناہوں سے بچایا، کانوں کو گناہوں سے بچایا، فضول نظری سے بچتے ہوئے نگاہیں نیچی رکھیں، 12 منٹ مکتبۃ المدینہ کی اصلاحی کتاب پڑھی، اذان و اقامت کا جواب دیا، غصے کا علاج کیا، اپنا جائزہ کیا، اپنے نگران کی اطاعت کی، آپ اور جی کہہ کر بات کی، مدرسۃ المدینہ بالغان میں پڑھا یا پڑھایا، عشاء کی جماعت سے 2 گھنٹے میں گھر پہنچ گئے، 2 گھنٹے دینی کاموں پر صرف کیے، فجر کے لیے جگایا، دوسروں کے گھروں میں جھانکنے سے بچے، گھر درس ہوا، مسجد درس دیا یا سنا، سنت کے مطابق لباس پہنا، زلفیں رکھنے کی سنت پر عمل ہے، 1 مشت داڑھی ہے، گناہ ہونے کی صورت میں فوراً توبہ کی، سنت کے مطابق کھانا کھایا، مسلمانوں کو سلام کیا، کچھ نہ کچھ سنتوں پر عمل کیا، ظہر کی سنت قبلیہ فرض سے پہلے ادا کی، تہجد یا صلاۃ اللیل پڑھی، اوابین یا اشراق و چاشت پڑھی، عصر یا عشاء کی سنت قبلیہ پڑھی، 12 دینی کاموں میں سے 1 دینی کام کی ترغیب دلائی، دوسروں سے مانگ کر چیزیں استعمال تو نہیں کی، جھوٹ، غیبت اور چغلی سے بچے، کچھ نہ کچھ وقت مدنی چینل دیکھا، ذاتی دوستی تو نہیں کی، وقت پر قرض ادا کر دیا، عاجزی کے ایسے الفاظ تو نہیں بولے جن کی تائید دل نہ کرے، صفائی اور سلیقے کا خیال رکھا، مسلمانوں کے عیوب کی پردہ پوشی کی، بعد فجر تفسیر سننے سنانے کے حلقے میں شرکت کی، کچھ نہ کچھ جائز کام سے پہلے بسم اللہ پڑھی، چوک درس دیا یا سنا، والدین اور پیر و مرشد کو ایصال ثواب کیا، اسراف سے بچے، ٹریفک قوانین کی پابندی کی، تنظیمی طریقہ کار کے مطابق مسئلہ حل کیا، زبان کے گناہوں سے بچے، فضول باتوں سے بچے، مذاق، مسخری، طنز، دل آزاری اور کہکا لگانے سے بچے، امامہ شریف باندھا، ماں باپ کا ادب کیا. اللہ کریم ہم سب کو نیک اعمال پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاءاللہ. چلے جناب یہ بھی ہو گیا نیک اعمال کا جائزہ. آئیے وقت ہوا ہے نعت شریف میں شامل ہو جائیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ. پڑھیے صلی اللہ علیہ
واللہ بھی نظر تو ان کے کرم پر ٹھہر گئی دل کیا سنور گیا میری قسمت سنور گئی ہجر نبی میں بے اثر گئی تڑپے جو ہم یہاں تو مدینے خبر گئی پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ کھلی کھلی کلیاں ہیں طیبہ کی گلیاں ہیں کھلی کھلی گلیاں ہیں طیبہ کی گلیاں ہیں وہ گلیاں کھلی کھلی گلیاں ہیں طیبہ کی گلیاں ہیں عجب دل کو شاہ مدینے کی گلیاں عجب دل کو شاہ مدینے کی گلیاں معطر ہیں یوں جیسے پھولوں کی کلیاں پھولوں کی کلیاں کھلی کھلی کلیاں ہیں طیبہ کی گلیاں ہیں وہ گلیاں کھلی کھلی کلیاں ہیں طیبہ کی گلیاں ہیں نہ کیوں کر مدینے پہ ماتما ہو قربان کے ہیں جلوہ گر اس میں محبوب یزدان برستے ہیں ہر وقت انوار صبح ہے ہر ایک گوشہ وہاں کا گلستان وہاں کا گلستان کھلی کھلی کلیاں ہیں طیبہ کی گلیاں ہیں وہ گلیاں کھلی کھلی کلیاں ہیں طیبہ کی گلیاں ہیں عجب دل کو شاہ مدینے کی گلیاں عجب دل کو شاہ مدینے کی گلیاں معطر ہیں یوں جیسے پھولوں کی کلیاں پھولوں کی کلیاں دونوں کھلی کھلی کلیاں ہیں طیبہ کی گلیاں ہیں مدینے کی ہر شے نفاست بھری ہے مدینے کی ہر شے نفاست بھری ہے مدینے سے کعبے کو عزت ملی ہے مدینے سے کعبے کو عزت ملی ہے وہی کی تو پھولوں میں خوشبو بسی ہے صبا وجد میں جھوم کر کہہ رہی ہے جھوم کر کہہ رہی ہے کھلی کھلی کلیاں ہیں طیبہ کی گلیاں ہیں وہ گلیاں کھلی کھلی کلیاں ہیں
की गलियां हैं मदीने से होती है तक़सीम नेमत मदीने से होती है तक़सीम नेमत वहीं से बसा करती है सारी दौलत वहीं से बसा करती है सारी दौलत दौलता उस पे होती है हर वक्त जन्नत बरसती है दिन रात रब की रहमत रब की रहमत खिल कलियां हैं तैबा की गलियां हैं वो गलियां गलियां कलियां हैं तैबा की गलियां हैं वो गलियां के चमकाए ज़ाहिर की किस्मत वो गलियां के चमकाए ज़ाहिर की किस्मत वो गलियां के ओशाक के दिल की राहत वो गलियां के जिनमें नजर आए जन्नत वो गलियां के हैं जिनमें फूलों की नकहत फूलों की नकहत खिल खिल गलियां हैं तैबा की गलियां हैं वो गलियां खिल खिल गलियां हैं तैबा की गलियां हैं मदीने को जिस वक्त घर से चलूंगा मदीने को जिस वक्त घर से चलूंगा तो फिर किसके रोके से मैं रुक सकूंगा तो फिर किसके रोके से मैं रुक सकूंगा लाख कोई ना हरगिज़ सुनूंगा बाब पूछेंगे फौरन कहूँगा मैं फौरन कहूँगा हमको बुलाना या रसूल अल्लाह हमको बुलाना या हबीब अल्लाह हमको बुलाना या रसूल अल्लाह हमको बुलाना या हबीब अल्लाह धड़क उठेगा ये दिल या धड़कना भूल जाएगा धड़क उठेगा ये दिल या धड़कना भूल जाएगा धड़क उठेगा ये दिल या धड़कना भूल जाएगा दिले बिस्मिल का उस दर पर तमाशा हम भी देखेंगे दिले बिस्मिल का उस दर पर तमाशा हम भी देखेंगे हमें बुलवाएंगे आका मदीना हम भी देखेंगे हमको बुलाना या रसूल अल्लाह हमको बुलाना या हबीब अल्लाह परस्ती गुंबदे खज़रा से टकराती हुई बूंदें परस्ती गुंबदे खज़रा से टकराती हुई बूंदें परस्ती गुंबदे खज़रा से टकराती हुई बूंदें वहाँ पर शान से बारिश बरसना हम भी देखेंगे वहाँ पर शान से बारिश बरसना हम भी देखेंगे हमें बुलवाएंगे आका
देखेंगे हमको बुलाना या रसूल अल्लाह हमको बुलाना या हबीब अल्लाह पहुंच जाएंगे जिस दिन में उजागर उनके कदमों में पहुंच जाएंगे जिस दिन में उजागर उनके कदमों में पहुंच जाएंगे जिस दिन में उजागर उनके कदमों में इसे कहते हैं जन्नत का नजारा हम भी देखेंगे इसे कहते हैं जन्नत का नजारा हम भी देखेंगे हमें बुलवाएंगे आका मदीना हम भी देखेंगे हमको बुलाना या रसूल अल्लाह हमको बुलाना या हबीब अल्लाह हमको बुलाना या रसूल अल्लाह हमको बुलाना या हबीब अल्लाह हमको बुलाना या रसूल अल्लाह हमको बुलाना या हबीब अल्लाह हमको बुलाना या रसूल सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मदीने की गलियों की प्यारी बातें हुई हैं, क्या खूबसूरत वो गलियां हैं। अल्लाह करीम वो मुबारक गलियां वो मुबारक राहें हम सबको देखना नसीब फरमाए। किस चीज़ की कमी है मौला तेरी गली में, दुनिया तेरी गली में, उकबा तेरी गली में। अल्लाह वो मुबारक गलियां नसीब फरमाए। आइए कुछ कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं। ज़हनी आजमाइश इल्म दीन का फैजान लुटा रहा है। एक अर्ज है कि ज़हनी आजमाइश में कोई इस तरह का भी सेगमेंट शामिल किया जाए जिसके जरिए दावत इस्लामी के 12 दीनी कामों के मुतालिक मजीद मालूमात मिले। माशाअल्लाह, बहुत शुक्रिया आपके इस मशवरे का। हमारी मजलिस आने वाले मशवरों को नोट कर रही है इंशाअल्लाह। अगली कॉल दीजिएगा। अब्दुल हबीब भाई, आपसे दो चीजें पूछनी है। एक तो ये इरशाद फरमाएं कि आप बाकी सेगमेंट्स आराम सुकून से बैठ के करते हैं, लेकिन जो शेर व शायरी वाला सेगमेंट है वो आप खड़े होके करते हैं और बड़े जोश के साथ करते हैं। और दूसरा ये इरशाद फरमाएं कि अशार के दौरान आप बाज़ औक़ात वजाहत शुरू कर देते हैं। अच्छा लगता है, बहुत प्यारा लगता है और दिल करता है आप करते रहें। तो मुझे लगता है कि जैसे आपको अशार की वजाहत करने का कुछ मतलब जुनून की हद तक शौक है, तो इस हवाले से इरशाद फरमाएं। दोनों ही सवाल बड़े दिलचस्प हैं। यकीनन अशार और नातख्वानी हर आशिक के रसूल के दिल की ग़िज़ा है, और जब अशार होते हैं तो एक अजब समा बनता है। नातख्वां मिलकर नात भी पढ़ते हैं, उसमें अशार पढ़ते हैं। तो शुरू से ही मेरा ख्याल एक मामूल बन गया है कि पहला सेगमेंट में बैठ के करता हूँ, फिर खड़े होकर ज़रा वॉक अराउंड करके करता हूँ, आखिरी सेगमेंट भी करता हूँ सफ़र मगर अकेले। तो ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ही सेगमेंट करता हूँ, लेकिन इश्क के बोल करता हूँ। और अशार की जो वजाहत है उसमें मेरा ज़हन ये होता है कि बाज़ औक़ात बड़े खूबसूरत अशार तो सारे जी चाहते हैं बंदा शरा करे, लेकिन ज़ाहिर प्रोग्राम का टाइम भी देखना होता है। मगर कुछ अशार ऐसे होते हैं कि जिसकी अगर समझा दी जाए, तफसील बता दी जाए, तो उसके बाद उसको सुनने का ही लुत्फ़ आ जाता है। तो मेरा जी चाहता है कि जो मुझे लुत्फ़ आ रहा है इस शेर के पीछे जो शायर ने कहा है और जो उसका माफ़ी ज़मीर है, अगर ये सबको पता चल जाए, और मुझे जैसे आपने भी कहा और भी जगहों से लोग कहते हैं कि आप जब समझाते हैं तो उसके बाद हमें सुनने का और लुत्फ़ आता है, तो ज़्यादा लॉन्ग भी नहीं होनी चाहिए, बहुत तफसील में भी नहीं जाना चाहिए, मगर शॉर्ट इशारे ज़रूर देने चाहिए जिससे चीज़ों को समझना आसान हो जाए। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। एक और कॉल दीजिएगा। मेरा नाम मोहम्मद कासिम, मेरा ताल्लुक मियाँवाली से है और मैं बहुत ज़्यादा मुबारकबाद पेश करता हूँ ज़हनी आजमाइश की टीम को और ख़ास तौर पर मौलाना हाजी अबीब अत्तारी साहब को कि जिन्होंने हम तक इल्म दीन का ख़जाना पहुँचाने के लिए इतना ज़बरदस्त प्रोग्राम तरतीब दिया है जिसका नाम है ज़हनी आजमाइश। अल्लाह ताला हाजी अबीब अत्तारी साहब को सेहत आफियत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। मेरा ज़रूर एक मशवरा है कि जब दोनों टीमों का तारुफ हो जाए तो उसके बाद हमारे मेहमान नात खान जो तशरीफ़ लाते हैं उनका भी तारुफ करा दिया करें। माशाअल्लाह। चले जरा नात खानों का तारुफ फिर लोग कहेंगे जो मकतबतुल मदीना पे आए हैं उनका भी तारुफ हो जाए, कैमरामैन कहेंगे हमारा कसूर नहीं है, साड़ा भी तारुफ करा दें, तो फिर तारुफी प्रोग्राम लंबा ना हो जाए। बहरहाल फिर भी आपकी राय आ गई है। और माशाल्लाह हमारे नात खानों को तो नॉर्मली वैसे लोग जानते होते हैं, इनके नाम भी आ जाते हैं, इनके कलाम भी आते हैं। आज दो नात खां जो आए हैं वो इस हवाले से भी एक यूनिक बात है। चलें ये सवाल आपसे कर लेते हैं कि
یہ دو ناتخواں جو آئے ہیں ان دونوں کا آپس میں رشتہ کیا ہے؟ یہ بھی ایک نئی چیز ہے ہماری ذہنی آزمائش میں. خاندانی رشتے سے یہ سب شروع کر دیا آج میں نے. ٹھیک ہے, کیا بات ہے. تو اب یہ کنٹینیو رہے گا نا انشاءاللہ. ایسے ناتخواں آئیں گے تو کنٹینیو رہے گا. چلے کالز پر چھوڑتے ہیں. کال اگلی کال میں بتائیے ان دونوں ناتخوانوں کا آپس میں رشتہ کیا ہے. آئیے چلتے ہیں, روزانہ ہم حدیث پاک کی ایک ویڈیو دکھاتے ہیں جو بچے ہمیں ریکارڈ کر کے بھیجتے ہیں. اس بہانے حدیثیں یاد بھی ہو رہی ہیں اور پیغام بھی پہنچ رہا ہے. آج کی حدیث کی ویڈیو آئیے دیکھتے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نبوت ختم ہو گئی, اب میرے بعد نبوت نہیں مگر بشارتیں ہیں. عرض کی گئی بشارتیں کیا ہیں؟ ارشاد فرمایا اچھا خواب کہ انسان خود دیکھے یا اس کے لیے دوسرے کو دکھایا جائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نبوت ختم ہو گئی, اب میرے بعد نبوت نہیں مگر بشارتیں ہیں. عرض کی گئی بشارتیں کیا ہیں؟ ارشاد فرمایا اچھا خواب کہ انسان خود دیکھے یا اس کے لیے دوسرے کو دکھایا جائے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نبوت ختم ہو گیا, اب میرے بعد نبوت نہیں مگر بشارتیں ہیں. عرض کی کہ یا رسول اللہ کیا بشارتیں ہیں؟ ارشاد فرمایا اچھا خواب کہ انسان خود دیکھا یا اس کے لیے دوسروں کو دکھایا جائے. پیارے آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا نبوت ختم ہو چکی, میرے بعد نبوت نہیں مگر بشارتیں ہیں. عرض کی گئی کہ بشارتیں کیا ہیں؟ ارشاد فرمایا اچھا خواب کہ انسان خود دیکھے یا اس کے لیے دوسرے کو دکھایا جائے. جناب آج کی حدیث نوٹ کر لیجئے, جو حدیث انشاءاللہ آپ نے یاد بھی کرنی ہے اور ویڈیوز بنا کر بھی بھیجیں. اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہم زمانے میں سب سے آخر ہیں اور قیامت کے دن سب سے پہلے ہوں گے. بخاری شریف کی حدیث ہے, یاد کیجئے, بہت مختصر بھی ہے اور بڑی جامع بھی ہے, اور انشاءاللہ اس کی ویڈیوز بھی بنا کے بھیجیں. ایک بار پھر دکھا دیں تاکہ لوگ اگر چاہیں تو اس کی اسکرین شاٹ لے لیں, اس کی پکچر لے لیں. جناب وقت ہوا ہے اسکور بورڈ کا, دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. دل تڑپتا ہے مدینے کی ہمیں بھی دید ہو. 18 اور 18 اب تک کوئی غلطی نہیں کی ہے. سیگمنٹ ہے جس کا نام ہے قرآنی معلومات. جناب اب باری ہے اسلام آباد والوں سے. قرآن پاک کی سب سے طویل آیت کون سی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن پاک کی سب سے طویل آیت سورہ بقرہ کی آیت نمبر 282 یعنی 282 نمبر. جناب قرآن پاک کی سب سے بڑی سورت کے بارے میں تو شاید سب کو پتا ہے سورہ بقرہ, مگر آیت طویل کون سی ہے؟ سورہ بقرہ ہی ہے, مگر آیت نمبر 282. جواب درست دے دیا ہے. چشتیاں والوں سے سوال ہے سورہ جمعہ میں لفظ کل کتنی بار آیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ جمعہ میں لفظ قل 3 بار آیا ہے. لفظ قل 3 بار آیا ہے. جواب درست دے دیا ہے. سورہ ملک میں لفظ قل کتنی بار آیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ ملک میں لفظ قل 6 بار آیا ہے. سورہ ملک میں لفظ قل 6 بار آیا ہے. کتنی نئی معلومات. جواب درست دے دیا ہے. لگتا ہے اسٹوڈیو والے تھک گئے ہیں. ہر صحیح جواب پر بآواز بلند کیا کہیں گے؟ 19ویں پارے میں کتنے سجدے ہیں؟ اسلام آباد والوں سے سوال. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 19ویں پارے میں 2 سجدے ہیں. 19ویں پارے میں 2 سجدے. جواب درست دے دیا ہے. چشتیاں والوں سے سوال ہے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ سورہ رحمان میں کتنی بار آیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پارہ 27 اور سورہ رحمان میں یہ 31 بار آیا ہے. 31 ٹائم آیا ہے. جواب درست دے دیا ہے. وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ سورہ مرسلات میں کتنی بار آیا ہے؟ وَيْلٌ لِّلْمُكَذِّبِينَ سورۃ مرسلات میں 10 بار آیا ہے. وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ کتنی بار آیا ہے؟ 10 بار آیا ہے. سورہ مرسلات میں 10 بار آیا ہے. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. کوئی تیار نہیں ہے غلطی کرنے کے لیے.
नतीजा क्या होगा आज? क्या मुकाबला वहां भी बराबर हो जाएगा या आखिरी सेगमेंट में फैसला हो जाएगा? नाजरीन एक कॉल लेते हैं और फिर स्कोर बोर्ड की तरफ चलते हैं। शाहिद साबिर अत्तारी पिंडी घेप शहर से अर्ज कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह ज़ेनी आजमाइश का सिलसिला दुनिया भर में देखा जाता है। मेरी गुजारिश ये है कि दावत इस्लामी माह नवंबर माह काफिला मनाने जा रही है, तो दुनिया भर के देखने वाले नाजरीन भी माह नवंबर को माह काफिला के तौर पर मनाएं और अपने अपने शहरों से अपने अपने ममालिक से काफिलों में सफ़र भी करें और ज़ेनी आजमाइश के सिलसिले के अंदर कुछ न कुछ काफिलों के मनाजिर दिखाए जाएं कि दावत इस्लामी के काफिले कहाँ कहाँ सफ़र करके किस तरह दीन का काम कर रहे हैं, नेकी की दावत को आम कर रहे हैं, ताकि हमारे अंदर भी काफिले में सफ़र करने का जज्बा मज़ीद बेदार हो। माशाल्लाह, बड़ा प्यारा मशवरा है, हमारी मजलिस से नोट कर ले और मदनी खबरों वालों से मनाजिर भी ले लेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हम सबको काफिलों में सफ़र करने की तौफीक अता फरमाए। आइए नाजरीन देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जनाब 22 और 22 शुरू से लेकर आखिर तक तीनों टीमें बराबर रही हैं, मगर अब इनको बराबरी खत्म करनी होगी। दो को हमसे जुदा होना है, मगर कैसे? क्योंकि प्रोग्राम और उसका आखिरी सेगमेंट है जिसका नाम है सफर है। चले जनाब, चिश्तियां वाले इस्लामाबाद, इस्लामाबाद वाले स्वात और स्वात वाले चिश्तियां, जनाब आपस में स्वैप कर लें एक एक इस्लामी भाई, क्योंकि सफर करना है मगर अकेले करना है। आप यहां आएंगे। 5 सवाल, सही कहना है या गलत कहना है, मशवरा किसी से नहीं करना है। बारी है बिलाल हसन शाह इस्लामाबाद से। मिसवाक करने से कुव्वते हाफजा बढ़ती है। सही। नमाज इस्तिस्का फर्ज किफाया है, एक ने भी पढ़ ली तो सब बरी जिम्मा हो गए। सही। आला हजरत इमाम अहमद रजा खान के पीर साहब मुफ्ती नकी अली खान हैं। गलत। हजरत अब्दुल मुत्तलिब प्यारे आका के चचा हैं। गलत। मस्जिद अक्सा इराक में मौजूद है। गलत। एक गलती आपसे गालिबन हुई है जी, लेकिन इस गलती को जरा, अच्छा मैंने नमाज इस्तिस्का थी, ठीक है, तो ये गलती हुई है। नमाज इस्तिस्का फर्ज किफाया नहीं है और बाकी 4 नंबर ले लिए हैं इस्लामाबाद वालों ने। अब शाह हुसैन साहब स्वात से जिनका ताल्लुक, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम नमाज फजर में 4 बार पढ़ा जाता है। गलत। उमर फारूक आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु तमाम अंबिया और मुरसलीन के बाद सबसे अफजल हैं। गलत। सैयदुश शहदा हजरत सैयदना अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु का लक़ब है। गलत। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हजरत हसन का नाम शब्बीर भी रखा था। गलत। आकाए दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की 4 शहजादियां हैं। सही। जनाब 5 के 5 सही जवाब दे दिए हैं। स्वात वालों ने लंबी जंप लगाई है। अब बारी है हसन रजा जिनका ताल्लुक है चिश्तिया से। मैयत को कफन देना फर्ज किफाया है। जल्दी करें। गलत। ख्वाजा गरीब नवाज का मजार पुरनवार अजमेर शरीफ में है। सही। इमामा शरीफ बांध कर पड़ी गई 2 रकतें बगैर इमामा वाली 70 रकतों से बेहतर हैं। सही। जोहर की कुल 14 रकतें हैं। सही। 100 आयात का हिफ्ज करना हर मुसलमान मुकल्लफ पर फर्ज ऐन है। गलत। जनाब देखना यह है कितनी गलतियां की हैं। 2 गलतियां कर दी हैं। अब तीनों टीमों के नंबर अलग अलग हो गए हैं। वो तीनों टीमें जो बिल्कुल साथ चल रही थी, मगर अब भी मुकाबला बाकी है जो कि तब्दील हो सकता है। अब बारी है हुजैफा इस्लामाबाद से ताल्लुक है। लफ्ज़ सलाम में 4 हुरूफ नहीं हैं। गलत। बादे मगरिब 6 रकतें मुस्तहब है, इनको सलातुल अव्वाबीन कहते हैं। सही। जनाजे को कांधा देना इबादत है। सही। उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्सा हजरत फारूक आजम की साहबजादी नहीं थी। सही। मुस्तअमल पानी से वुजू और गुस्ल जायज नहीं है। सही। जनाब एक गलती आपसे हुई है। हजरत हफ्सा फारूक आजम ही की साहबजादी थी। अब 4 नंबर आपने हासिल किए हैं। अब बारी है अहमद यार चिश्तिया से। सॉरी, अच्छा स्वात वालों की तरफ चलेंगे। अच्छा रेहान खान स्वात,
बहारे शरीयत के 16 हिस्से हैं। गलत। हजरत बिलाल हबशी रदी अल्लाह तआला अन्हु को सैयदुना सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने खरीद कर आजाद कर दिया था। सही। जुन्नूरैन हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु का लकब नहीं है। गलत। हजरत हमजा रदी अल्लाह तआला अन्हु का लकब गसीलुल मलाइका है। गलत। दुआए निस्फ शाबान शबे मेराज में नहीं पढ़ी जाती। सही। पांचों के 5 सही जवाब दे दिए हैं। स्वात वाले आगे जा रहे नाजरीन। अब बारी है इस चिश्तिया के अहमद यार साहब की। रूह कब्ज करने पर मामूर फरिश्ते का नाम हजरत जिब्राइल है। गलत। अबू हनीफा इमाम शाफई की कुन्नियत नहीं है। सही। गारे सजदा मक्के में है। सही। गौसुस सकलैन इमाम आजम को कहा जाता है। गलत। मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी इमाम मुस्लिम का नाम नहीं है। गलत। गलतियां हो गई हैं जनाब आपसे, और देखना यह है कि 2 गलतियां आप कर गए हैं। अल्लाह अकबर। अब जनाब जरा हम पहले स्कोर देखेंगे और 3 इस्लामी भाई बाकी हैं, उनके बारे में जानेंगे कि अब कौन कौन बाकी हैं और स्कोर क्या है। 28 नंबर है चिश्तियां के, 30 नंबर है इस्लामाबाद के, 32 नंबर है स्वात के। स्वात वालों के पास अच्छा मौका है, मगर बाज औकात आखिरी इस्लामी भाई से भी गलतियां ज्यादा हो जाती हैं, तो निहायत तवज्जो के साथ जवाब देना है। अब बारी है इस्लामाबाद वाले। कहां गए हुए जनाब? यहां आए हुए हैं। अच्छा, नाम है इनका जवाद हसन जी। नमाज के अहकाम किताब के मुसन्निफ मुफ्ती अहमद यार खान नईमी हैं। गलत। वकूफ अरफा हज का रुकने आजम है। सही। ज़बीउल्लाह और अबुल अरब हजरत इस्माइल के अलकाबात हैं। सही। मौजूदा माह जमादुल ऊला है। सही। हदाई के बख्शिश अमीर अहले सुन्नत की किताब है। गलत। पांचों के 5 सही जवाब दे दिए हैं। बड़ी जबरदस्त काविश की है इस्लामाबाद वालों ने, अपना तो काम इन्होंने पूरा कर दिया है, मगर अब बारी है चिश्तियां वालों की। और चिश्तियां के इस्लामी भाई हैं जिनका नाम मोहम्मद अब्दुल्ला है। स्वात वालों की कर लेते हैं, चले नेमतुल्ला भाई की पहले बारी कर लेते हैं, वो यहां आए हुए हैं। हजरे अस्वद जब जन्नत से आया तो सब्ज रंग का था। गलत। नमाज फजर की कुल 6 रकतें हैं। गलत। इमाम हुसैन की शहादत से मुताल्लिक मौलाना अब्दुल मुस्तफा आजमी की किताब आईना इबरत है। सही। औरतों को हाथ पांव में मेहंदी लगाना जायज है। सही। नंगे सर फिरना सुन्नत नहीं है। सही। एक गलती आपसे हुई है, एक गलती की है जनाब। 4 नंबर हासिल किए हैं। अब आखिरी इस्लामी भाई हैं चिश्तिया के। जनाब चिश्तिया के इस्लामी भाई बताएंगे। जनाब हजरत सैयदना इमाम हुसैन को जन्नतुल बकी में दफन किया गया। सही। खुशबू लगाना सुन्नत है। सही। मुफ्ती आजम मौलाना मुस्तफा रजा खान साहब आला हजरत अहमद रजा खान साहब के शहजादे हैं। सही। इमाम ज़ैनुल आबिदीन करबला में शहीद हुए। सही। मुहर्रमुल हराम की 1 तारीख को कश्ती नू किनारे पर लगी थी। सही। नहीं जनाब 10 मुहर्रम को लगी थी। कई गलतियां की हैं आपने। कितनी गलतियां की हैं? 3 गलतियां की हैं। इसका मतलब यह हुआ कि आज का मुकाबला स्वात वाले जीत गए हैं। ये अपसेट हुआ है नाजरीन। कल पेशावर वाले आगे, आज स्वात वाले आगे बढ़ गए और इस आखिरी सेगमेंट में मुकाबले ने पलटा खाया। शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा स्वात वालों ने किया। चिश्तियां और इस्लामाबाद तैयारी करके आए थे, बड़ी अच्छी तैयारी नजर आ रही थी, मगर इसी का नाम ज़हनी आजमाइश है। मैं तीनों टीमों से गुजारिश करूंगा आगे तशरीफ लाएं। आपको हम तहाइफ देकर इंशाअल्लाह खाली हाथ नहीं भेजेंगे। अगले मुकाबलों में फिर तैयारी करके आएं। और अगर ज़हनी आजमाइश में आप साथ खत्म हुआ, मगर हमारी दुआएं आपके साथ हैं कि आप जल्दी मदीना देखें और मदीना पाक में जल्दी पहुंचें। माशाअल्लाह इस्लाम भाई आगे आ जाएं। और आज की बेस्ट परफॉर्मेंस हम शाह हुसैन साहब को देंगे। स्वात के बड़े अच्छे जवाबात दिए और अपनी टीम को आगे तक पहुंचाने में मदद की। बाकी टीमें भी आगे आए इंशाअल्लाह, आपको बड़े प्यारे प्यारे तहाइफ हम सबको देंगे। और मकतबतुल मदीना फैज़ान मदीना 12 माह के आपको रिसाले भी पेश करेगा। और आइए पहले स्कोर बोर्ड देखते हैं। बड़ा दिलचस्प मुकाबला रहा, आखिर में आके कैसे टर्न आउट हो गया आपको दिखाते हैं। 30 नंबर चिश्तियां, 36 नंबर स्वात और 1 नंबर पीछे रहे इस्लामाबाद वाले। आखिरी सेगमेंट में नंबर में फर्क आया। यह मुकाबला जहां दुनिया भर में देखा जाता है, स्वात में इज्तिमाई तौर पे देखा गया। मुझे लगता है इस जीत के बाद तो वहां और खुशी मनाई जा रही होगी। हमारे पास कुछ मनाजिर आए हैं, आइए दिखाते हैं आपको। ये स्वात में इस्लामी भाई
بیٹھ کر اجتماعی طور پر یہ آج کا مقابلہ دیکھ رہے تھے، اور آج سوات کے اسلامی بھائی نے ان کا دیکھنا، ان کا جمع ہونا ان کی خوشی کو اور بڑھا دیا۔ چلے جناب، آپ سب کو بہت مبارک ہو، اور اب یہ دونوں ٹیموں کو انشاءاللہ تحائف پیش کر رہے ہیں، ان کو سوٹ پیس بھی پیش کیے جائیں گے۔ آپ سب کی آمد کا بہت شکریہ، آپ بھی آتے رہیے، دعوت اسلامی آپ کی ہے ماشاءاللہ، ماشاءاللہ آپ کو تبرکات بھی ہیں اس کے اندر، اور ساتھ ساتھ انشاءاللہ مکتبۃ المدینہ کے گفٹ ہیمپرز بھی آپ کو دیے جائیں گے ماشاءاللہ۔ بہت اچھی آپ کی تیاری تھی ماشاءاللہ۔ ایک اسلام پہ رہ گئے، اچھا وہ افسردہ ہیں، ان کو دے دیں جا کے۔ اور ساتھ ساتھ یہ مکتبۃ المدینہ، ناظرین یہ 12 ماہ کا ماہنامہ فیضان مدینہ 12 ماہ کے ان کو دیے جا رہے ہیں۔ آپ بھی 12 ماہ کے لیے فیضان مدینہ ماہنامہ کو سبسکرائب کیجئے، ہر مہینے آپ کے گھر تک یہ پہنچے گا۔ اسکرین پر نمبر آپ دیکھیں گے، ان نمبرز پر رابطہ کر کے آپ ماہنامہ فیضان مدینہ کی بکنگ بھی حاصل کر سکتے ہیں، تو یہ بھی آپ سب کو دیے جائیں گے، صحیح سے آپ سب کو تقسیم کریں۔ ناظرین اب آپ کو بتاتے ہیں کہ انشاءاللہ قرآن دازی کریں گے، قرآن دازی کیجئے۔ جی، جو سوال آپ سے سلسلے کے شروع میں کیا گیا تھا وہ یہ تھا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد کا نام کیا ہے؟ تو جواب ہے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ جواب فیضان صدیق اکبر کتاب میں موجود تھا۔ ہمارے پاس جو نام ہے ان میں عبد المومن اتاری قادر پور، راؤ مبشر اشرف اتاری جہانیان، عبید راول پنڈی، ابو ماجد محمد ساجد اتاری محمود آباد، بنت جاوید محمد امان اللہ اکاڑا، بنت عبد القدیر اتاریہ لالا موسیٰ، بنت کامران، بنت ہارون محمود اتاریہ خانے وال، محمود علی خان گڑھ، زوجہ شہزاد مصور گڑھ، محمد عبداللہ اتاری رفیق آباد۔ انشاءاللہ عز و جل ان کے درمیان قرآن دازی ہوگی، اور قرآن دازی میں جن کا نام آیا ہے وہ ہیں کراچی کے محمود آباد نمبر 6 کے ابو ماجد محمد ساجد اتاری۔ ممکن ہو تو فیضان مدینہ تشریف لائیں اسٹوڈیو میں، انشاءاللہ آپ کو تحفہ دیا جائے گا۔ ناظرین کوئز اپلیکیشن میں سوال کیا گیا تھا بیت المعمور کون سے آسمان پر ہے؟ جواب صحیح ہے 7ویں آسمان پر۔ آئیے دیکھتے ہیں قرآن دازی میں نام کن کا نکلا ہے۔ 5 خوش نصیب اسلامی بھائیوں کی آئی ڈیز دیکھ لیں اور ان آئی ڈیز کو سیو کر لیں، ان میں سے کوئی ایک انشاءاللہ آپ کی آئی ڈی ہوگی، ہو سکتا ہو، اور آپ ہمیں بتائیں تو آپ تک تحفہ پہنچایا جائے گا۔ آج کا سوال جو آپ نے کل پروگرام سے پہلے جواب دینا ہے، قرآن پاک کی کتنی منزلیں ہیں؟ قرآن پاک کی کتنی منزلیں ہیں؟ ایس ایم ایس کے ذریعے جواب دیجئے۔ کل مقابلہ، اب کل تو نہیں ہوگا، 3 دن کا بریک، پھر اتوار کو آئیں گے۔ اتوار کو مقابلہ کس ٹیم کا کس کے ساتھ ہے آئیے بتاتے ہیں۔ اس فیصلہ آباد کا مقابلہ ہے قصور سے۔ دیکھیں مقابلہ کیسا رہتا ہے۔ آج یہ معرفت القرآن کس کو دینا ہے میں سوچتا رہا، اور میں نے بغیر قرآن دازی کے آپ میں سے ایک اسلامی بھائی کو سلیکٹ کیا ہے، ٹھیک ہے؟ اور میری گزارش ہے کہ آپ تشریف لائیے، یہ والے اسلام بھائی، جی آپ کے پیچھے، آپ آگے آ جائیں، آئیے آگے آئیے، ماشاءاللہ آگے آئیے، کیا بات ہے، ماشاءاللہ آگے تشریف لائیں، مائک دیجیے گا، یہ دے دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، کیا نام ہے آپ کا؟ عمیر رضا۔ کہاں سے آئے ہیں آپ؟ نیو کراچی۔ کیا کرتے ہیں آپ؟ میں شوز کا کام کرتا ہوں۔ شوز کا کام کرتے ہیں۔ چلیں آپ کے لیے ہم یہ تحفہ لائے ہیں، اب آپ یہ تحفہ کو قبول بھی فرمائیں، اس کو پڑھنا بھی ہے۔ قرآن پاک لفظ بہ لفظ انشاءاللہ تحفہ آپ کے ساتھ جائے گا ماشاءاللہ۔ آپ کو اللہ سلامت رکھے، آپ کو صحت دے، اس بیماری کو اللہ دور فرما دے۔ ان کا حوصلہ ہے، ایسے لوگوں کو ہمیشہ حوصلے میں رہنا چاہیے کہ اگر اللہ نہ کرے کوئی پرابلم ہے، کوئی بیماری ہے، تو کچھ لوگ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، کچھ لوگ گھر پہ بیٹھ جاتے ہیں، پبلک میں نہیں آتے، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ ہمت کے ساتھ ہر مشکل کو دیکھنا ہے۔ ہم سب دعا کرتے ہیں اللہ آپ کو شفائے کاملہ عطا فرمائے۔ چلے جناب آپ قرآن دازی کریں گے، بچوں کی قرآن دازی پہلے ہوگی، اور اس میں جناب نمبر ہے 4492، 4492 آ جائیں آگے، اور بڑوں کی ہے 4491۔ ارے واہ کمال ہے، آگے پیچھے ہی ہو گیا۔ 4491 4401 آپ کی ہے، آ جائیں میں آگے ماشاءاللہ، دونوں کو تحفہ دیں گے انشاءاللہ۔ باقی اسلامی بھائی ادب و شوق کے ساتھ صلاۃ و سلام کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ یا نبی سلام علیکہ، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات
صدق ہم بدوں کو بھی نبھاؤ یا حبیبی یا رسول اللہ یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ ہم وہی بے شرم و بدر ہیں ہم وہی بے شرم و بدر ہیں تم وہی کانے گیا ہو جو رضا مشکل سے ڈریے جب نبی مشکل کشا ہو یا حبیبی یا رسول اللہ یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ از تو فیل غوث اعظم از تو فیل غوث اعظم گنج بخش فیض عالم صدقہ امام اعظم دور ہو سبھی کے رنج و غم یا حبیبی یا رسول اللہ یا نبی سلام علیکہ یا نبی سلام علیکہ یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلى آلك واصحابك يا حبيب الله سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم آ گیا پھر ذہنی آزمائش آ گیا آ گیا پھر ذہنی آزمائش آ گیا العلم دین اسلام کی ترقی میں ایک سبب دین کی دعوت لوگ